वजीर आजम हाउस से फक्त एक डायरी लेकर जाने वाले अपने लश्कर के साथ वापस आ रहा है। अवाम इमरान खान के साथ इस कौम के दिल से इमरान खान की मोहब्बत कैसे निकालोगे? क्या ऑडियो लीक वाला ड्रामा बेकार साबित हुआ? इसीलिए तो अब ये बचाने के लिए नई डुगडुगी ले आए हैं। वैसे नून लीग की एक बात बहुत अच्छी है, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस के नाम पर खुद ही किसी न किसी तरह अपनी हांडी बीच चौराहे में फोड़ देते हैं। दिन भर मसरूफ रहने के बाद इन लोगों की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनकर मूड फ्रेश हो जाता है। कोई भी गिरी हुई हरकत करने के बाद जब इन्हें फायदा हासिल नहीं होता तो रोना धोना शुरू कर देते हैं। इमरान खान की सियासत में आने से पहले इन सियासी मदारियों की नींदें इस तरह हराम नहीं हुई होंगी। 9 अप्रैल को न्यूट्रल्स और अदारों की बलाएं ली जा रही थी। अभी ये जश्न मनाने की तैयारी में थे कि खान के एक फिक्रे कोई रह तो नहीं गया ने इनको आसमान से जमीन पर ला पटका, क्योंकि इन्हें लग रहा था कि अब इमरान खान रोना धोना डालेगा और वो सब मिलकर भंगरा डालेंगे। 9 अप्रैल वजीर आजम इमरान खान की वजीर आजम हाउस से हाथ में एक डायरी पकड़कर रुखसत होने के मनाजिर ने इनके फॉलोअर्स को एक ही दिल है खान साहब कितनी बार जीतोगे कहने पर मजबूर कर दिया। बतौर वजीर आजम अपने आखिरी खिताब के बाद वजीर आजम कुर्सी से उठे और कुर्सी के एहतराम में मोतबर कुर्सी को पीठ दिखाकर जाने की बजाय उल्टे कदमों कुर्सी से दूर होते चले गए। ये पहला वजीर आजम है जो वजीर आजम हाउस से कुछ नहीं लेकर जा रहा, न ही अपने खानदान को मुंतकिल करना पड़ा। वो अपनी डायरी और कुछ बुनियादी जरूरत की चीजें लेकर वजीर आजम हाउस से गए। लबों पर मुस्कुराहट रक्सा थी और आंखों में वापस लौट आने का अज़म चमक रहा था। खैर खान साहब की दिल जीत लेने वाली अदाओं का जिक्र शुरू किया तो वक्त कम पड़ जाएगा, इसलिए असल मौजू की तरफ वापस आते हैं। एक खान साहब के जाने पर करोड़ों लोग घर से बाहर निकल आए, शहर शहर एहतजाज होने लगे। हालांकि अभी तो खान साहब ने अपने हक में एक लफ्ज नहीं बोला, न वर्कर्स को एहतजाज की कॉल दी थी। खान साहब की मोहब्बत खुद ब खुद लोगों को सड़कों पर खींच लाई। यकीनन खान साहब भी इस वक्त ये मोहब्बत देखकर हैरान रह गए होंगे। वैसे हैरान तो न्यूट्रल्स भी रह गए थे, क्योंकि नून लीग की तारीख उठाकर देख लें, इनके नाम निहाद लीडर की कॉल तो दूर, हर तरह की सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करने के बावजूद भी इतनी आवाम कभी उनके हक में बाहर नहीं निकली थी। किसान की घटिया सियासत से मायूस खान साहब का दिल ये मोहब्बत और जुनून देखकर मुतमईन हो गया था और मुखालिफ तलमिला कर रह गए। हर बार की तरह इस बार भी कैदरी क्वीन का घटिया सोशल मीडिया सेल एक्टिव हुआ और इमरान खान को एक शख्सियत ने धक्के से वजीर आजम हाउस से बाहर निकाला। इसका मुजहक्का खेज बयानिया सोशल मीडिया पर धराधर वायरल होने लगा। हस्बे मामूल इमरान खान ने इन घटिया लोगों को जवाब तक देना नहीं पसंद किया, क्योंकि खान साहब नून लीग की तरह वक्ती धमाल डालकर खुश नहीं होता। आज नून लीग की एक सियासी मदारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने ये बात साबित कर दी कि हर बार की तरह इस बार भी ये लोग चोर मचाए शोर वाले मुहावरे पर अमल पैरा होकर आवाम के हाथ से अपना गिरेबान बचाने की कोशिश में लग गई है। वैसे तो जावेद लतीफ की पूरी कॉन्फ्रेंस ही मजा पर मुबनी थी, लेकिन हम यहाँ कुछ मजाहिया तरीन बातों का जिक्र करते हैं। जिस रियासत के लिए हमने सियासत की कुर्बानी दी, 4 साल के गंद का बोझ अपने कंधों पर लिया। हमें इस कुर्बानी का सिला नहीं चाहिए, लेकिन कोई इस कुर्बानी पर शक करे ये हमें बर्दाश्त नहीं। इतनी बड़ी कुर्बानी के बाद आज भी हमारे साथ इंतहाई बुरा सलूक किया जा रहा है। मियां जावेद लतीफ शायद एयरपोर्ट पर सर्जरी क्वीन की बेइज्जती पर हद से ज्यादा दिल गिरफ्ता है। इमरान खान आज भी लाडला है, किसी न किसी तरफ से इसको रोशनी दिखाई जाती है, किसी न किसी तरफ से इमरान खान के सर पर हाथ है। जो ये कुछ वो कर रहा है वो किसी के साथ के बगैर नहीं हो सकता। इमरान खान तो आजकल अपने पालतू शेरू को खाना खिलाते नजर आते हैं, अब इसमें भला किसी के साथ क्या जरूरत होगी। ओ हाँ, खान साहब आजकल जलसों में खुशबाश जरूर नजर आ रहे हैं, आम आवाम के साथ हल्की फुल्की गुफ्तगू करते भी नजर आ रहे हैं। कल तुमने जिस जगह पर जलसा किया और जो जुबान बोली, इस जलसे के तमाम इंतजामात जिसने किए वो भी मेरे इल्म में है। मियां जावेद लतीफ को यकीनन इन बातों का मतलब खुद भी नहीं पता होगा, बस रट्टा मार के माइक के सामने बैठ के, वरना नून लीग इतने इल्म वाले हो जाए तो फेक ऑडियोज बनाने की जरूरत पेश न आती। ये मत सोचो कि तुम छुप कर किसी के घर में मिलते हो तो हमारे इल्म में नहीं है, इसलिए तो जो शख्स जलसा जुलूस में जाना तो दूर की बात रियासत के अंदर अकेला चल नहीं सकता था, इसको आज हीरो के तौर पर पेश किया जा रहा है। यहाँ लगता है कि जावेद लतीफ की नजरों के सामने नवाज शरीफ की फोटो घूम रही होगी। बेचारा भगोड़ा बस तस्वीरों की हद तक ही रह गया है। एक और मजा से भरपूर बात सुने, कौम को कहा जा रहा है कि हम न्यूट्रल हैं, खुदा करे कि यकीनी तौर पर ऐसा हो जाए। इमरान खान के खिलाफ सर धर की बाजी लगाकर हर इदारे को अपने साथ मिलाने की कोशिश में कामयाब होने के बाद शहबाज को नाम निहाद वजीर आजम बनाकर अभी दुआ कर रहे हैं कि इदारे न्यूट्रल्स हों। असल में अवाम की ताकत देकर इन्हें मालूम हो गया है कि इनके झूठ और फरेब की कश्ती बहुत जल्द डूबने वाली है, इसलिए तो शहबाज ने पाकिस्तानी अवाम की ज़हन साजी ये कहकर करने की कोशिश की है कि बेकारियों की कोई पसंद नापसंद नहीं होती, हमें पेट पालना है, क्योंकि ये कभी अपने बलबूते पर इक्तदार में नहीं आए। इक्तदार के नशे ने इन्हें हमेशा जूते चाटने के काम पर लगाए रखा। 25 जनवरी 2011 को अमेरिकी जासूस रेमंड डेविस ने लाहौर में दिन दहाड़े सरेआम 2 पाकिस्तानियों को गोली मारकर कत्ल कर डाला था।
ریمنڈ ڈیوس کو بحفاظت امریکہ کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ اس طرح کا واقعہ پاکستان کے سیاستدانوں اور پاکستان کی سیاست کی حقیقی اوقات کو ظاہر کرتا ہے۔ عمران خان وزیر اعظم کے عہدے سے کسی اپوزیشن کی تحریک یا مہنگائی وغیرہ کی وجہ سے نہیں ہٹا، بلکہ امریکہ کے حکم پر یہ تبدیلی واقع ہوئی ہے، اور اس کی وجہ عمران خان کا دورہ روس بتایا جا رہا ہے۔ امریکہ کی جانب سے پاکستان کو ایک خط پہنچا جس میں عمران خان حکومت کی رخصتی کی خواہش کا اظہار کیا گیا، اور ایسا نہ ہونے پر پاکستان کے لیے خطرناک نتائج کا اندیہ دیا گیا۔ پہلے تو اپوزیشن نے کہا کہ یہ مراسلہ ایک جھوٹ ہے، اور جب پتا چلا کہ جھوٹ نہیں ہے تو نون لیگ کے خواجہ آصف نے عوام کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ ہم تو امریکہ کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے۔ خواجہ آصف کے اس بیان پر روسی کا ایک پرانا بیان، کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے، یاد آ گیا۔ شہباز شریف سے جب خواجہ آصف کے بیان پر تبصرہ لیا گیا تو اس نے کہا کہ بھکاریوں کی کوئی پسند ناپسند نہیں ہوتی، ہمیں اپنے لوگوں کا پیٹ پالنا ہے۔ پاکستان کے سیاستدان خود یہ اعتراف کرتے آئے ہیں کہ ان کا اتار چڑھاؤ، ان کے فیصلے اور پالیسیاں امریکہ کی محتاج اور مرہون منت ہوتی ہیں، اور اگر نہ تو ان کی کوئی عزت ہے اور نہ ہی دینی غیرت اور نہ ہی قومی وقار، بس اپنے پیٹ کی فکر کرنی چاہیے۔ کچھ لوگ عمران خان کی رخصتی سے بے حد خوش تھے، پے در پہ فیس بک، واٹس ایپ، ٹویٹر اور سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر پوسٹ لگا رہے تھے، اور یوں لگتا ہے کہ جیسے پاکستان 14 اگست 1947 کو نہیں بلکہ 10 اپریل 2022 کو آزاد ہوا۔ یہ بہت ہی باشعور لوگوں کی بات ہو رہی ہے، لیکن اس بات پر آ کے وہ کل سے بالکل پیدل ہو گئے تھے، اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ ان کو اس بات کی سمجھ کیوں نہیں آ رہی تھی کہ ایک شخص کو اقتدار سے ہٹانے کے لیے ماضی کے تمام لٹیرے اکٹھے ہو گئے، اور وہ لٹیرے جو کل تک اپنی تقریروں میں ایک دوسرے کو سڑکوں پر گھسیٹنے کی دھمکیاں دے رہے تھے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر الائنس بنانے کو موت کے منہ میں جانے کے مترادف سمجھ رہے تھے، اچانک وہی چور لٹیرے اکٹھے ہو کر ایک عظیم لیڈر کو اقتدار سے ہٹانے میں کامیاب ہوئے تو ہماری یہ غلام قوم اس بات پر جشن منانے لگی۔ وہ نہیں جانتے کہ یہ تمام وہ افراد اکٹھے ہو چکے ہیں جن کو صرف اقتدار سے غرض ہے، ان کو پاکستان اور پاکستانی عوام سے کوئی مطلب نہیں، لیکن صرف عمران خان کی مخالفت میں لوگ ان کا جیت کا جشن منانے لگے۔ جو لوگ آج جشن منا رہے ہیں ان کو سوچنا ہوگا کہ وہ کس نظریے کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ پوری دنیا کے سامنے وہ شیر کی طرح ڈٹ کر کھڑا ہے، اور جب بھی بات کی اسلام کی، امت مسلمہ کی اور ریاست مدینہ کی بات کی، اور وہ واحد وزیر اعظم رہے جنہوں نے 4 سال سے کم عرصے میں 2 مرتبہ امت مسلمہ کے تمام سربراہان کو اسلام آباد میں اکٹھا کیا، جو کچھ کہا قوم اور امت مسلمہ کی خاطر کیا۔ عمران خان کے بہت سارے قصور ہیں۔ خان نے اپنی عوام کو غلامی سے آزادی دلانا چاہی، ملک کو لوٹنے والے لٹیروں کا جینا حرام کیا، نوجوانوں کو خود مختار بنانے کا خواب دیکھا۔ ان لٹیروں کو لگتا ہے کہ یہ قوم اور اس کے حالات کبھی نہیں بدلنے والے، انہیں لگتا ہے کہ پاکستانی عوام اس طرح ان کے جھوٹ اور فریب کے جال میں پھنسی رہے گی، اس لیے تو ابھی تک جھوٹ کی پٹاری لے کر پریس کانفرنس کرنے آ جاتے ہیں۔ یہ جاہل اب تک چھانگا مانگا کی سیاست میں پھنسے ہوئے ہیں، اس لیے تو ہر بار عوام کے ساتھ ایک نیا فراڈ کرتے ہیں، اور الحمدللہ ہمیشہ ہی ذلیل و خوار ہوتے ہیں، کیونکہ یہ قوم اب باشعور ہو چکی ہے، نہ کیبلری کوئین کے کسی جال سازی پر کان نہیں دھرتی۔ اب دیکھتے ہیں کہ میاں جاوید لطیف کے بعد اب کون سا نیا رونا دھونا لے کر آتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اگلی بار یہ آنکھوں میں گلیسرین ڈال کر پریس کانفرنس کرے اور امریکی خط کا مدعا اداروں پر ڈال کر اپنا دامن صاف کرنے کی کوشش کریں۔ اب الیکشن میں ناکامی سے پہلے شرمندگی سے بچنے کا کچھ تو انتظام ہونا چاہیے، کیونکہ پوت کے پاؤں پالنے میں نظر آ جاتے ہیں کا محاورہ نون لیگ پر بالکل فٹ ہوتا نظر آ رہا ہے۔